आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान चल किस तरीके से रही है। यहाँ पर जो अवाम जो हैं टैक्स अदा करते हैं वो उन तक वापस उसकी जवाबी कार्रवाई क्यों नहीं होती, उन पे ख़र्च क्यों नहीं किया जाता। तो उसकी एक सादा सी मिसाल है जो आपको एक ख़बर के ज़रिए पहुँचानी है। वो ख़बर आप सुनेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि ये हम पे ख़र्च क्यों नहीं करते। फिर शाहिद खान अब्बासी साहब की वो जो मुफस्सल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसकी तफसील भी आपके सामने रखूंगा। खबर ये है जो मिसाल के तौर पे आपको बतानी है कि डेली मेल की एक रिपोर्ट के मुताबिक इंग्लैंड की काउंटी कैंट से ताल्लुक़ रखने वाले एक फॉरेंसिक MC ग्रिग गोल्फ के शोबे से वाबस्ता है, जिसे लास्ट ईयर एक इकदाम के ऊपर 2 साल की सज़ा और जुर्माने का सामना करना पड़ा। अदालत में दिए गए बयान के मुताबिक वाक़े के रोज़ मुलजिम की बीवी और 3 बच्चे पार्टी में शिरकत के लिए बाहर गए हुए थे, जिस दौरान फॉरेंसिक मौका गनीमत जानते हुए घर में दाखिल हुआ और उसके बाद मुलजिम ने घर को अंदर से लॉक कर लिया और फिर बीवी को अपना एक वॉइस नोट भेजा कि वो घर को जलाकर खाकस्तर कर देगा। रिपोर्ट के मुताबिक उसके बाद बरतानवी शहरी ने ईंधन की मदद से घर को आग लगाई। आग भड़कती देख के पड़ोसियों ने फायर ब्रिगेड को कॉल की, जिसके बाद फायर ब्रिगेड ने जाए वकूआ पर पहुंचकर आग बुझा दी और वाक़े के दौरान घर को मामूली नुकसान पहुंचा। बरतानवी शहरी ने अदालत के अंदर जो बयान दिया है उसमें एतराफ़ किया कि उसने घर को आग इसलिए लगाई क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उसकी जो कमाई है उसमें से कुछ भी उसकी बीवी को मिले। अदालत ने मुलजिम का एतराफ़ जुर्म और तमाम दलाइल सुनकर बरतानवी शहरी को 20 माह की सज़ा और 9 लाख बरतानवी पाउंड जुर्माना आयद किया। पाकिस्तान के अंदर ये हमारे सियासतदान जो बरसरे इक़्तिदार आने के लिए करोड़ों अरबों रुपया फूंकते हैं, जब इलेक्शन होते हैं तो करोड़ों रुपया फूंका जाता है, अरबों रुपया फूंका जाता है। बहुत सारे लोग जो हैं वो इन्वेस्टर्स के तौर पे इनके साथ लगते हैं, जो उनकी इलेक्शन कैंपेन में इन्वेस्ट करते हैं। तो जब लोगों ने इलेक्शन कैंपेन के अंदर इन्वेस्ट किया होगा और आपने पैसा फूंक के बरसरे इक़्तिदार आने की कोशिश की होगी, तो ये फिर किस तरीके से हो सकता है कि जो मुल्की खजाना है उसमें से वो कुछ आप तक पहुंचने दें। जब उन्होंने फूंका हुआ है तो फिर वो चाहेंगे कि वो कमाएं, फिर वो ये चाहते हैं कि कमाई उन तक पहुंचे, आप तक ना पहुंचे। अगर आप तक ही पहुंचनी है तो फिर उनके वो करोड़ों अरबों रुपए फूंकने का क्या फायदा। हमारे यहां ऐसी कोई अदालत मौजूद नहीं है कि जो इस पे बाज पुरस कर सके। बाज पुरस होती भी है तो कुछ अरसे बाद उसमें से बरी जिम्मा हो जाते हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खान अब्बासी ने हुकूमत को आवाम पे टैक्स लगाने की बजाय अपने अखराजात कम करने का मशवरा देते हुए बजट पर नजर-ए-सानी का मुतालिबा किया। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि आइंदा माली साल का वफाकी बजट जो है इसे बजट नहीं कहा जा सकता। उन्होंने कहा डीजल और LPG की स्मगलिंग रोक कर टैक्स जमा करें तो कोई और टैक्स लेने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। मुल्क में एक तबका है जिसकी आधी आमदन हुकूमत ले जाएगी और ऐसा दुनिया में वहां होता है जहां पैदाइश से लेकर मरने तक इंसान की तमाम बुनियादी जिम्मेदारियां हुकूमत लेती है कि जब इतना ज्यादा टैक्स देना हो तो फिर हुकूमत उनके ऊपर अखराजात करती है। तो अब्बासी साहब ने कहा कि हुकूमत अपने अखराजात 25% बढ़ाएगी। अगर अवाम पर बोझ डालना था तो घर से शुरू करते और अपने अखराजात कम करते। कर्जा लेकर 500 अरब रुपए आपने MNA और MPs को देने हैं, जो माजी में भी गलत था, और इन पैसों में से 1/3 जो है वो करप्शन की नजर हो जाता है। और ये उस पार्टी के रहनुमा रहे जो पार्टी इस वक्त बरसर इक़्तिदार है और उन्हीं के नॉमिनेट करदा ये वजीर आजम भी रहे। अब एक नई पार्टी उन्होंने बना ली है, अवाम पाकिस्तान पार्टी, जिसके वो सरबराह हैं। उन्होंने कहा जी सिगरेट की खुलम खुला चोरी होती है, क्या हम इतने कमजोर हैं कि सिगरेट बनाने वालों से भी टैक्स जमा नहीं कर सकते। मुल्क के बजट का 1/3 सूद है और हमें अखराजात कम करने की जरूरत है। फाटा में जिन सनतों को टैक्स छूट मिली है उससे वहां की आवाम को कोई फायदा नहीं है और ये सनतें बाहर से आने वालों ने लगाई हुई। उन्होंने कहा कि जमीन बेचने पर टैक्स लगाया गया, लेकिन हाजिर सर्विस और रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट और फौज के लोगों को छूट दे दी गई है। कल अवाम आपसे पूछेंगे कि इनको इस्तिस्ना मिल सकता है तो हमें क्यों नहीं मिल सकता। उन्होंने कहा आज भी नॉन फाइलर की कैटेगरी मौजूद है, सिर्फ जो सैलरी क्लास है 45% टैक्स देगी और कोई नॉन फाइलर आपको 45% टैक्स नहीं देगा। तो फिर ये मुल्क कैसे चलेगा और लोग आपके ऊपर एतमाद किस तरीके से करेंगे। उन्होंने कहा बजट जो है वह आवाम पे जुल्म है। IMF ने कहा था कि ज़राअत और रियल स्टेट पे टैक्स लगाएं, वो आपने नहीं किया। क्या IMF ने कहा है कि ईरान से पेट्रोल डीजल की स्मगलिंग पे कार्रवाई ना करें?
مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا کہ 6 جولائی کو اسلام آباد میں اپنی جماعت کی لانچنگ کا ہم اعلان کر رہے ہیں اور پھر ہم اپنا منشور جو ہے وہ آپ تک پہنچائیں گے کہ ہمارے مقاصد کیا ہیں. چھوڑیے ان کے منشور کو، لیکن جو باتیں ہوئی ہیں اس کے اوپر توجہ دیجیے. کیا یہ ہمارے اوپر خرچ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ان کا مقصد ہے کہ ہمارے اوپر خرچ کیا جائے یا ہماری فلاح و بہبود کی بات کی جائے؟ آج سے 3 سال پہلے مریم اورنگزیب صاحبہ وہ ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہہ رہی تھیں کہ رات کے اندھیرے میں انہوں نے پیٹرول کی قیمت بڑھائی. کیا ان کو ذرا شرم نہیں آئی کہ وہ عوام جو بھوکی ہے، پیاسی ہے، جس کو کھانے کے لیے روٹی دستیاب نہیں ہے، اور آپ نے ان کے اوپر ظلم و جبر کیا؟ اب پیٹرول کی قیمت بڑھنے پہ انہیں نہیں یاد. ہینلے اینڈ پارٹنر جو ہیں وہ جولائی سے دسمبر 2024 کے لیے ایک فہرست جاری کرتی ہے کمپنی. اس میں ایشیائی ملک سنگاپور کی پاسپورٹ کو طاقتور ترین قرار دیا جاتا ہے. اور یہ جو 2024 کے ششماہی رپورٹ ہے اس کے مطابق سنگاپور کا پاسپورٹ رکھنے والے افراد 195 ممالک میں ویزے کے بغیر سفر کر سکتے ہیں. فرانس، جرمنی، اٹلی، جاپان اور اسپین کے پاسپورٹس مشترکہ طور پہ دوسرے نمبر پر ہیں، جن کے افراد جو ہیں وہ 194 ممالک میں ویزا فری رسائی حاصل کر سکتے ہیں. آسٹریا، جنوبی کوریا، فن لینڈ، آئرلینڈ، لیگزمبرگ، سویڈن اور نیدرلینڈ اس کے پاسپورٹس والے افراد 193 ممالک میں ویزا فری داخلے کے ساتھ تیسرے نمبر پہ ہیں. بیلجیم برطانیہ کے حصے میں چوتھا نمبر ہے، اور ان ممالک کے پاسپورٹ سے 192 ممالک میں ویزا فری رسائی مل سکتی ہے، اور 191 ممالک جو ہیں اس میں ویزا فری داخلے کے ساتھ ناروے، پرتگال اور سوئٹزرلینڈ کے پاسپورٹس جو ہیں وہ مشترکہ طور پہ 5ویں نمبر پر. لیکن اگر دنیا کی کمزور ترین پاسپورٹس کو دیکھیں تو وہ فہرست یہ بتاتی ہے کہ پاکستان کمزور ترین پاسپورٹ رکھنے والا چوتھا ملک ہے. مجموعی طور کے اوپر پاکستانی پاسپورٹ کے حصے میں 104واں نمبر آیا ہے، اور اس پر 34 ممالک میں ویزا فری داخلہ ممکن ہے. اور پاکستان سے نیچے دیکھیں گے ہے کون؟ عراق، جنگ زدہ ملک، شام، جنگ زدہ ملک، افغانستان جہاں سے ابھی جنگ کا خاتمہ ہوا ہے اور ابھی وہ بڑھنے کی طرف گامزن ہے. ہم ان ممالک کے فہرست میں کھڑے ہیں، اور یہاں پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری حکومت آنے سے پاکستان کی معاشی جو بہتری ہے وہ آ رہی ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ٹیک آف کرنے والا ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو خارجہ پالیسی ہے وہ بہت مضبوط ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا ہم پہ اعتماد کر رہی ہے. ہم یہ کلیم کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری آنے والی ہے. کیا یہ کلیم کرنا، جس طریقے سے مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا کہ وچوں وچوں کھائی جاؤ اتوں رولا پائی جاؤ، بڑی تقریروں کے اندر انہوں نے یہ بات کی، اور انہوں نے بات جو کی تھی وہ پیٹرول کی قیمت کے بڑھ جانے پہ کی تھی. انہوں نے کہا کہ جب بجلی کے بلوں کے اندر آپ سے وصولی کی جائے گی تو سمجھ لیں کہ آپ کا جو حکمران ہے وہ آپ کے ساتھ انصاف نہیں کر رہا. یہ مریم نواز صاحبہ کا کہنا تھا. بیشتر لیگی رہنما یہ باتیں کیا کرتے تھے. اور بلاول بھٹو صاحب نے ایک وقت میں کہا تھا کہ آئی ایم ایف کا بجٹ ہے، اسے پھاڑ کے پھینک دینا چاہیے. احسن اقبال صاحب نے کہا تھا کہ آئی ایم ایف کی غلامی میں ہمیں ڈال دیا گیا، ان کا احتساب ہونا چاہیے. اب آپ عوام کے اوپر جو ظلم اس بجٹ کے ذریعے کر رہے ہیں، جس میں آپ نے سیلری کلاس سے 45% وصول کرنا ہے اور آپ دوسرے لوگوں کو چھوٹ دیے چلے جاتے ہیں، تو کون آپ کے اوپر اعتماد کرے گا؟ بجلی کے بل کی مد کے اندر آپ لوگوں کو اتنا نچوڑ رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ قسم پرسی کی حالت میں زبان سے کوئی لفظ نہیں نکال سکتے احتجاج کے طور پہ. کہاں جائیں گے وہ لوگ؟ سمجھ میں آپ کی نہیں ہے. آپ کو صرف کرنا ہے تو کیسز بنانے ہیں، آپ کو صرف کچھ کرنا ہے تو اپنے مخالفین کو دبانا ہے، آپ کو صرف کچھ کرنا ہے تو ٹک ٹاک کی ویڈیوز بنانی ہے، آپ کو صرف کچھ کرنا ہے تو اپنے اعلامیے جاری کرنے ہیں، آپ کو صرف کچھ کرنا ہے تو اپنی تصاویر لگانی. ماضی کے اندر آپ یہی کچھ کرتے آئے، اور اب حال میں قسم پرسی کی حالت میں زندگی گزارنے والوں کے ساتھ یہی کچھ کریں گے تو وہ کب تک برداشت کریں گے؟ ان کا حوصلہ ایک دن تو جواب دے گا. تو جس دن وہ جواب دیا، وہ آپ سے جواب دہی پہ آئے، تو آپ کے پاس کیا آپشن ہوگا؟ سوچئے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.